अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम आसमा शेख है और आज की वीडियो में हम जानेंगे करबला का पूरा वाकया। वाकया है करबला तारीख का दर्दनाक वाकया है। ये हक और बातिल का वाकया है। ये दो अलग अलग शख्सियत के बीच का वाकया है। ये दो लोग अलग नजरियात का वाकया है। यजीद जुल्म की निशानी, हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अमन की निशानी। यजीद जबर का पुतला, हुसैन सबर का पैकार। यजीद अपनी काली करतूतों पर अपने जुल्म से दुनिया में जाना गया और हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु हक और सच के शेर बनकर दुनिया में जाने गए। करबला के तड़पते मैदान में हुसैनी और यजीदी दो ग्रुप सामने आते हैं। यजीद महज़ून का नापाक बेटा था और हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हु का बेटा था। सुभान अल्लाह। यजीद नशे में धुत रहकर नमाज छोड़ देता था। हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की करबला में भी नमाज कज़ा नहीं हुई। यजीद ने एक हज किया, उसमें भी बेशुमार गुनाह किया। हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सवारी होने के बावजूद भी 25 हज पैदल किए। यजीद गंदे लोगों का दोस्त था। गंदे गंदे काम उनके शौक थे। दीन इस्लाम के लिए मजाक था। नापाकी उसके अंदर फूट फूट कर भरी थी और वो चाहता था कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला उसके हाथ पर बैत कर ले, मतलब उनके हुक्मों को मानने वाला बन जाए। वो हुसैन जिनके लिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि वो जो जन्नती नौजवानों के सरदार है, जिनका दोस्त यार उनके जैसे अल्लाह वाले कहीं हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, कहीं हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर थे। सुभान अल्लाह। जमाने ने वो मंजर भी देखा है। हसनैन करीमैन कम उम्र की वजह से चलते चलते गिरते हैं तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा छोड़कर उन्हें उठाते हैं। इतनी मोहब्बत थी आपको अपनी नवासों से। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों को जब भी अपने कंधों पर बिठा कर घुमाते थे, हजरत उमर फरमाते थे, वाह वाह क्या सवारी आई है। तब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर सवारी देख रहे हो, सवार भी तो देखो कैसे है। करबला का वाकया कुछ यूं है कि जब यजीद तख्त नसीन होता तो उसे ये फिक्र होती कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु, अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, ये सब मेरी बैत करे, मतलब मेरे अंडर में आए और जो हुक्म मैं दूं उसे पूरा करे। इसलिए उन्हें वलीद बिन उकबा को लिखता है कि हर सूरत में इनकी बैत लो, इन्हें लाओ, अगर ये ना आए तो फिर इन पर सख्ती करो। आपको पैगाम मिलता है कि आपको बुलाया गया, आप गए। तब यजीद ने अपने नापाक इरादे बताए, उन पर जोर जबरदस्ती करने लगा कि आपको बैत लेनी होगी। आप जब निकले तो एक सिपाही ने उन्हें रोका। तब फरमाया, तुझे पता नहीं मैं कौन हूँ? मैं अली का बेटा हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हूँ। मैं यजीद की बैत से इनकार करता हूँ। आप वहां से निकलते ही अपनी बहन ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हु से मिले। कहा, ज़ैनब हमें मदीना छोड़ना होगा। फरमाया, क्यों? फरमाया, यजीद अपनी जिद के चलते किसी की नहीं सुनेगा और जंग छेड़ेगा। मैं नहीं चाहता मेरे नाना के शहर में खून खराबा हो। हमें यहाँ से चलना होगा। आसान नहीं था उनके लिए मदीना छोड़ना, वो जगह छोड़ना जहाँ उनका बचपन गुजरा, उनके नाना का रोज़ा मुबारक, और वो भी तब उन्हें पता था बस ये आखिरी घड़ियां है मदीने में। ये वाकया सुनते सुनते हमारे हसन हुसैन को आप फील करिए, वो मंजर को इमेजिन कीजिए बस कि क्या उस वक्त हालात हुआ होगा, किस हालत में वो गुजर रहे थे। आपके साथ आपके अहले खाना भी मदीने को छोड़कर मक्का जानिब जाते। 3 सहाबा को आप पूछते हैं, वहां आपको खूफियों के लेटर्स आते रहे। आप मुस्लिम इब्न अकील रजी अल्लाह ताला अन्हु को जान पर्च करने के लिए वहां भेजते हैं, पता लगाने के लिए कि क्या मामला चल रहा है, जाके देखो। 40,000 खूफी आपके हाथ पर बैत कर लेते हैं। 8 दुल हज जब आप हज करने जाते तो पता चलता कि हाजियों के रूप में कातिल छुपा दिए हैं, तो आप एहराम को हज के बजाय उम्रे में बदल देते हैं और कूफे की तरफ बढ़ते हैं। कायनात वालों, जरा दिल पर हाथ रख कर देखो, ये कितना मुश्किल मरहला था, कितनी हार्ड सिचुएशन थी। इस दिन जिसमें आज हम सब सुकून से जी रहे हैं, इसे बचाने के लिए हजरत इमाम हुसैन ने कितना बड़ा कदम उठाया था। गौर करें, आपको सब मना करते गए, रोकते रहे कि मत जाइए, लेकिन आपने फरमाया, अल खूफी ला खूफी, खूफी कभी वफा नहीं करते।
آپ کے والد کو وہاں شہید کیا گیا ہے۔ آپ نے فرمایا میرے غم قصورو، میرے مہربانو، نہ روکو مجھے جانے دو، میں جاتا ہوں نانا کے دین کو بچانے، میں جاتا ہوں دنیا پر وفا کا نام رہ جائے، میں رہوں نہ رہوں پر عظمت اسلام رہ جائے، میں نہیں جاتا تو نبی کا گھر کی آن جاتی ہے، تمہارا دین جاتا ہے، میری غیرت ایمان جاتی ہے۔ آپ جاتے ہی ہیں آپ کو راستے میں خبر مل جاتی ہے کہ کوفے والوں نے بے وفائی کر دی، انہوں نے مسلم ابن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا، نعمان ابن بصیر معذور کر دیے گئے۔ مسلم ابن عقیل کے بیت پر جو 40,000 لوگ آئے تھے وہ ان کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، اور جب انہوں نے سلام پھیرا تو انہوں نے دیکھا پیچھے ایک بھی انسان نہیں، سب نے اپنے دروازے بند کر لیے، ڈر کے مارے کہیں مسلم ابن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے گھر نہ آ جائے، اور پھر بے دردی سے انہیں شہید کر دیا گیا۔ آپ ابھی راستے میں ہی تھے، انہیں خبر ملتی ہے کہ مسلم ابن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے دردی سے شہید کر دیے گئے۔ وہ لوگ جنہوں نے آپ کو خط لکھ کر بلوایا تھا، وہ 40,000 لوگ جنہوں نے کہا آپ جائیں ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں، سب کے سب بدل گئے اور باتیں توڑ دی، آپ پھر بھی آگے بڑھنے لگے۔ آپ کے سب دوستوں نے، گھر والوں نے، اہل خانہ نے آپ کو منع کیا کہ آگے نہ جائے، وہ لوگ آپ کو بہت بری طریقے سے شہید کر دیں گے۔ آپ نے فرمایا مجھے سب پتہ ہے میرے ساتھ کیا ہوگا، میں کسی چیز سے بے خبر نہیں، لیکن میں اس لیے جا رہا ہوں قیامت تک ظلم، جبر اور نا انصافی کے خلاف کھڑے ہونے والے کے لیے کوئی نمونہ تو ہو۔ امام حسین اپنے خون سے 2 لائن بنائی، ایک حصہ یزید والوں کا، ایک حسین والوں کا، ایک حق والے، ایک ظلم والے، ایک انصاف والے، ایک دھوکہ دینے والے، ایک سچ والے، ایک جھوٹ والے، ایک رحم کرنے والے، ایک دل آزاری کرنے والے۔ اب سوچے کون حسینی ہے اور کون یزیدی ہے۔ آپ کربلا پہنچے، آپ اہل خانہ کے ساتھ محرم الحرم سے آپ پانی کھانا سب بند کر دیا گیا۔ اللہ اکبر۔ فرات نہر سامنے بہ رہی ہے، لیکن ایک قطرہ بھی ان کے نواسوں کو نہیں دیا جا رہا تھا، جس کے لیے تمام کائنات کو بنایا گیا۔ صبر کا امتحان تھا۔ 9 محرم الحرم کو پوری رات عبادت بسر کی، دیا بجھا دیا۔ آپ نے اپنے اہل خانہ سے فرمایا کہ انہیں میرا خون چاہیے، تم سب اگر جانا چاہو تو چلے جاؤ، میں اس بات کا برا نہیں مانوں گا، اور تم لوگ جاؤ گے تو یہ لوگ روکیں گے بھی نہیں، کیونکہ انہیں صرف مجھ سے مطلب ہے، تم سے نہیں۔ آدھی رات کے بعد جب دیا روشن کیا اور پیچھے دیکھا تو کوئی بھی چھوڑ کر نہیں گیا، سب وہی بیٹھے ہوئے تھے۔ سب وفاداروں نے فرمایا کہ ہمیں ہر طریقے سے اگر چیر کر بھی رکھ دیں گے تب بھی ہمارا ایک ایک حصہ آپ کے ساتھ ہی رہے گا۔ یا سیدی، جنگ شروع ہوئی۔ ایک طرف ہزاروں کی تعداد، کھائے پیے مضبوط لوگ، اور 3 دن کے بھوکے پیاسے کمزور 72 لوگ۔ حضرت سکینہ 6 مہینے کی پیاسی اور دودھ کے لیے تڑپ رہی حضرت علی اصغر کو لے کر اپنے بابا کے پاس آئی اور فرمایا اصغر کو پیاس لگی ہے۔ بابا آپ ننھے علی اصغر کو لے کر نہر فرات کے پاس لے کر گئے، چاہے وہاں سے چلو میں پانی لے کر تھوڑا حلق میں ڈال دے تاکہ بچے کو کچھ تو صبر آ جائے، لیکن ان ظالموں نے چھوٹے بچے کو بھی ایک ایک بوند کے لیے تڑپایا۔ آپ نے فرمایا تمہیں میرا خون چاہیے، اس بچے سے کیا دشمنی ہے، اسے کیوں تڑپا رہے ہو؟ یوں یزیدیوں نے ذرا بھی نہ سنی نہ رحم کیا اور چھوٹے سے علی اصغر کے گردن پہ تیر چلا دیا۔ راوی فرماتے ہیں کہ وہ تیر کوئی چھوٹا موٹا تیر نہیں تھا، اللہ اکبر، وہ جانوروں کو ختم کرنے کے لیے یوز کیا جانے والا تیر تھا جو چھوٹی سی ننھی سی گردن کو چیر کر نکلا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے خون کو چلو میں لیا اور آسمان کی طرف اچھال کر کہا یا اللہ حسین کی اس قربانی کو قبول کر۔ یہ ویڈیو کو سننے والوں سوچو ذرا، رونا آ جانا چاہیے ہمیں یہ واقعہ سنتے سنتے، پڑھتے پڑھتے۔ جب میں یہ ویڈیو بنائی مجھے اتنا زیادہ رونا آیا۔ یہ ہماری پاکی کی نشانی ہے۔ بھائی عباس کے بازو کاٹ دیے گئے، آپ ان کی لاش کو خیمے تک لاتے ہیں۔ اب علی اکبر گھوڑے پر سوار ہو رہے ہیں، 18 سال کے جوان بیٹے کو سوار کر رہے ہیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اندر سے دل پھٹا جا رہا ہے، لیکن کیا کرتے، اللہ راہ پر بھیجنا تھا، اپنے نانا کے دین کو عروج پر لانا تھا۔ علی اکبر بھی تھوڑی دیر میں لڑنے کے بعد گھوڑے سے گرتے ہیں۔ آپ اپنے جوان بیٹے کے لاش کو کندھے پر اٹھا کر خیمے تک لاتے ہیں، ایک ایک کر کے
71 लाशें खेमे में जमा हो जाती। अब बारी आती है हजरत इमाम हुसैन की। अब आप घोड़े पर सवार हो रहे हैं। बहन ज़ैनब की अब हालत सुनिए कैसी हो रही है। आप अपने आप को संभाल नहीं पा रही, जोर जोर से रो रही है। उन्हें पता है कि मेरा भाई अकेला जा रहा है। वो हजारों की तादाद में इतने बड़े बड़े हथियार लेकर खड़े हैं। उन्हें पता है कि क्या अंजाम होने वाला है। आप रो रो कर भाई भाई पुकार रही है। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बहादुरी बेमिसाल थी। करबला के मैदान में आप अपने 2 बेटों को खोया, लेकिन जब भाई की बारी आई आप अपना सब्र खो चुकी। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मेरी बहन सब्र करो, ये तुम्हें रब के और करीब करेगा। सब्र से ही जिंदगी कामयाब होगी। सब्र रखो और अपनी कौम को पर्दे की ताकीद करो। अल्लाह अकबर। अल्लाह वालों का क्या ही कहना। आप इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यजीदियों को फरमाते हैं, मुझे क्यों मारते हो? क्या तुम्हें नहीं मालूम मैं हक पर हूँ? मैं जन्नती नौजवानों का सरदार हूँ। तुम्हें अल्लाह से डर नहीं लगता? ऐसा करते हुए लेकिन किसी ने नहीं सुनी और बेरहमों ने उन्हें शहीद कर दिया। यजीद ने आपको तब शहीद किया जब आप सजदे की हालत में थे। आप सजदा कर रहे थे और आपके सरे मुबारक को शहीद किया गया। अल्लाहु अकबर। यजीद पलीद आपको अपने आगे झुकाना चाहता था, लेकिन आप नहीं झुके। आप अपने रब के आगे झुके और तब उन्हें शहीद किया गया। कहा जाता है कि उन जालिमों ने आपके सरे मुबारक को नेज़े पर रख कर ताजिया जैसे बनाकर पूरी 72 गर्दनों को घुमाया गया और ढोल ताशे बजाए गए। आज कुछ बेवकूफ यजीद की तरह खुशियां मना रहे हैं, ताजिया बनाते हैं, ढोल बजाते हैं। जो ऐसा करते हैं वो हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाले नहीं है, वो यजीद के साथ वाले हैं। हुसैनी तो नमाजी होते हैं, हर हाल में नमाज पढ़ते हैं, ताकि नमाजें कज़ा करते हैं। अल्लाह करीम हिदायत दे जाहिल मुसलमानों को और हमें 5 वक्त का सच्चा नमाजी बनाए। मैं सलाम करती हूँ हजरत इमाम हुसैन को और उन 72 बहादुरों को जिनके बारे में गांधी जी ने कहा था कि अगर मेरे पास 72 करबला वालों में से कोई एक भी होता तो मैं इंडिया को एक दिन में अंग्रेजों से आजाद कर लेता। इस वीडियो में मुझे और बहुत सारी चीजें बोलना है, लेकिन बहुत ज्यादा बड़ी वीडियो हो गई है। तो आई होप कि आपको ये वाकया अच्छा लगा। ये वाकया सुन के एकदम दिल भर आता है। बहुत तकलीफ होती है कि हमारे इमाम हसन और इमाम हुसैन के साथ करबला में क्या वाकया पेश हुआ, जिन्होंने इस्लाम के लिए, दीन के लिए लड़े हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। उम्मीद है मुझे कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो।